बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमत अल्लाहि वबरकातुहू। मोहम्मद बिन कासिम ने कहा, वो दानिशमंद आदमी है। इस्लाम में उस आदमी का दर्जा बहुत ऊंचा है जो अल्लाह के बंदों के माल व अम्वाल, जान और इज़्ज़त को अपने रुतबे पर क़ुरबान न करे, बल्कि अपना रुतबा, जाहो जलाल अपनी रियाया पर क़ुरबान कर दे। क्या ये बेहतर नहीं होगा कि आपका राजा मेरे पास आ जाए, उसके रुतबे का पूरा पूरा ख्याल रखा जाएगा। तारीखों में है कि मोहम्मद बिन कासिम ने कक्सा के भेजे हुए वफद की बहुत इज्जत की और उन्हें उस एहतराम से रुखसत किया जिसके वो हकदार थे। उसने उससे मुलाकात को हथियार डालने की तकरीब न बनाया। अगले ही रोज़ अलस सुबह मोहम्मद बिन कासिम को इतला दी गई कि राजा कक्सा आ रहा है। मोहम्मद बिन कासिम फ़ौरन खैमे से निकला, घोड़े पर सवार हुआ और कक्सा के इस्तकबाल के लिए खैमागाह से आगे निकल गया। शबान सक़फ़ी उसके मुहाफ़िज़ों को साथ लेकर उसके पीछे गया। कक्सा घोड़े से उतर आया और उसे पूरी ताज़ीम देने के लिए मोहम्मद बिन कासिम भी घोड़े से उतर कर और आगे जाकर कक्सा से मिला। तर्जमान साथ था। क्या आप राजा दाहिर के चचेज़ात भाई हैं? मोहम्मद बिन कासिम ने कब्ज़े से पूछा। मैं इस पर फ़ख्र तो नहीं कर सकता कि मैं राजा दाहिर का चचेज़ात भाई हूँ। कक्सा ने कहा, लेकिन मुझे इस पर फ़ख्र है कि मैं उससे बिल्कुल मुख्तलिफ हूँ। मुख्तलिफ से मुराद ये नहीं कि वो बहुत दिलेर था जिसने आपकी इताअत कबूल नहीं की, और मैं बुज़दिल हूँ, बग़ैर लड़े आपकी इताअत कबूल कर रहा हूँ। मैं आपकी कदर करता हूँ। मोहम्मद बिन कासिम ने कहा और उसे अपने खेमे में ले आया। कक्सा के साथ जब मोहम्मद बिन कासिम की बातें हुई तो इनकशाफ हुआ कि कक्सा दानश्वर और फ़लसफ़ी आदमी है। उसने मोहम्मद बिन कासिम की इताअत बाकायदा तौर पर कबूल कर ली। सिर्फ ये शर्त पेश की कि भाटिया शहर के लोगों को अमन व अमान में रखा जाए और उन्हें तिजारत की, इबादत और शोहरत का पूरा हक दिया जाए। मोहम्मद बिन कासिम कक्सा से इतना मुतासर हुआ कि उसे अपना मुशीर बना लिया। उन इलाकों के कई एक मकामात के उमूर ऐसे थे जिनके लिए किसी मकामी मुशीर की ज़रूरत थी। मुशीर का दानशमंद और साहिब असर रसूख होना बहुत ज़रूरी था। कक्सा से बेहतर और कोई मुशीर नहीं हो सकता था। मोहम्मद बिन कासिम ने उसे ख़जाने का वज़ीर भी बना दिया और उस पर इतना इतमाद किया, उसे मुशीर मुबारक का ख़ताब दिया। भाटिया को मोहम्मद बिन कासिम ने एक मजबूत फ़ौजी अड्डा बना दिया और अपनी अगली मंजिल के तयन में मसरूफ़ हो गया। इस मनसूबा बंदी में कक्सा के मशवरे बहुत मुफीद साबित हुए। फैसला किया गया कि अगली मंजिल अस्कलंद होगी। बाज़ तारीख़ों में इसे अस्कलंद भी लिखा गया है। ये उस ज़माने का मशहूर और ख़ास बड़ा शहर था। एक रोज़ रानी लाडी मोहम्मद बिन कासिम के पास आई और उसने ऐसी दरख्वास्त की जिसने मोहम्मद बिन कासिम को तज़ब्ज़ुब में मुब्तला कर दिया। जब से कक्सा ने इताअत कबूल की और मोहम्मद बिन कासिम उसके शहर में दाखिल हुआ था। रानी लाडी पहले बार मोहम्मद बिन कासिम के पास आई थी। क्या मैंने आपको कहा नहीं था कि कक्सा नहीं लड़ेगा? रानी लाडी ने कहा, मैं उसे जानती थी कि हालात को समझकर फैसला करने वाला आदमी है। अगर ये शख्स लड़ने की हिमाकत करता तो इसे बहुत बड़ी कीमत अदा करनी पड़ती। मोहम्मद बिन कासिम ने कहा, अगर कक्सा किले के दिफा में लड़ता तो मैं इससे लड़ने से रोक सकती थी। लाडी ने कहा, इस पर मेरा इतना असर है कि मैं इससे अपनी बात मना सकती हूँ। अल्लाह को जो मंजूर था वही हो चुका। मोहम्मद बिन कासिम ने कहा, तुमने देखा है कि मैंने इसकी वफादारी और इसकी दानिशमंदी की कितनी कीमत अदा की है। क्या तुम कक्सा से मिल चुकी हो? नहीं। रानी लाडी ने जवाब दिया, आपकी इजाज़त के बगैर मैं अपने किसी आदमी से नहीं मिलती। तुम उससे मिल सकती हो। मोहम्मद बिन कासिम ने कहा, मैं यही इजाज़त लेने आई हूँ। रानी लाडी ने कहा, मैं उसे सिर्फ मिलना ही नहीं चाहती बल्कि उसके साथ रहना चाहती हूँ। ये सुनकर मोहम्मद बिन कासिम खामोश हो गया। उसने महसूस किया होगा कि ये दोनों मिलकर कोई साजिश ना कर लें। आप खामोश क्यों हो गए हैं? रानी लाडी ने पूछा, आपका चेहरा बता रहा है कि आप नहीं चाहते कि मैं उससे मिलूं। आपके दिल में किसी भी किस्म का शक या वहम हो तो वो दिल ही से निकाल दें। कक्सा के साथ उसके ख़ानदान की औरतें हैं, मैं उनके साथ रहूँगी।
اگر آپ مجھے اپنا قیدی بنا کر رکھنا چاہتے ہیں تو میں آپ کو کچھ نہیں کہہ سکتی۔ میں آپ کو یہ بھی بتا دیتی ہوں کہ ککسا کے ساتھ میرا رہنا آپ کے لیے فائدہ مند ہو سکتا ہے۔ ہاں لاڈی، محمد بن قاسم نے اپنی سوچ سے بیدار ہو کر کہا، جاؤ، میں تمہیں ککسا کے ساتھ رہنے کی اجازت دیتا ہوں۔ رانی لاڈی ککسا کے پاس چلی گئی۔ اسی شام شعبان ثقفی محمد بن قاسم کے پاس آیا۔ ابن قاسم، اس نے محمد بن قاسم سے کہا، اس عورت کو ککسا کے پاس بھیج کر تم نے اپنے لیے خطرہ پیدا کر لیا۔ تم میرے سپہ سالار ہو اور سندھ کے امیر نہیں ہو۔ میں تمہیں اپنا بیٹا بھی سمجھتا ہوں۔ تم بڑی ہی قابل اور جرت مند سالار ہو سکتے ہو، لیکن نوجوان کے اس عمر میں جذبات کبھی عقل پر غالب آ جاتے ہیں۔ میں نے جنگی امور میں کبھی دخل اندازی نہیں کی اور میں تمہیں اجازت نہیں دے سکتا کہ تم میرے معاملات میں دخل دو۔ تمہاری حفاظت میرا معاملہ ہے۔ کیا تم کوئی خطرہ محسوس کر رہے ہو؟ یہ لوگ اکٹھے ہو کر خطرہ پیدا کر سکتے ہیں۔ شعبان ثقفی نے جواب دیا، یہ ایک ہی مذہب کے لوگ ہیں اور تم نے انہیں تخت و تاج سے محروم کر کے اپنے سائے میں بٹھا لیا ہے۔ ایسا امکان موجود ہے کہ تمہارے وفادار رہ کر تمہارے اس مہم کو نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ کیا مجھے اپنا فیصلہ واپس لے لینا چاہیے؟ نہیں ابن قاسم، شعبان ثقفی نے جواب دیا، فیصلہ واپس لینا تمہاری شان کے خلاف ہے۔ اس کا علاج میرے پاس موجود ہے۔ میں ان لوگوں میں ایک دو جاسوس چھوڑ دوں گا جو ان کی جان پہچان والے مقامی آدمی ہوں گے۔ محمد بن قاسم نے بھانٹیا شہر کے انتظام رواں کر دیا اور اب لشکر اسکلد کی طرف کوچ کے لیے تیار کھڑا تھا۔ پہلے کہا جا چکا ہے کہ اس دور کے کئی شہر اور قصبے صفحہ ہستی سے مٹ چکے ہیں، اس لیے فاصلوں کا تعین کرنا ممکن نہیں۔ آج اسکلند بھی موجود نہیں۔ مجمل التاریخ میں یہ اشارہ ملتا ہے کہ اسکلند قلعے تک پہنچنے کے لیے دریا بیاس عبور کرنا پڑتا تھا۔ لشکر کے کوچ سے پہلے ہر اول دستہ روانہ ہوا کرتا تھا، جیسے مقدمۃ الجیش کہتے ہیں۔ اب لشکر کے کوچ سے پہلے ہر اول دستہ منتخب کیا گیا۔ اس کے ساتھ جانے کے لیے ککسا نے اپنے آپ کو پیش کیا۔ وہ ان علاقوں سے واقف تھا، اس لیے محمد بن قاسم نے اس کو اس دستے کے ساتھ کمان دے دی اور اس کے ساتھ اپنا ایک سالار زیدہ بن امیر طائی بھیجا۔ ککسا بڑا اچھا رہنما ثابت ہوا۔ کئی روز بعد جب وہ دریائے بیاس کے کنارے اس مقام پر پہنچا جہاں سے دریا عبور کرنا تھا، اس نے مقامی ماہی گیروں سے کشتیاں لے لی۔ جب محمد بن قاسم اپنے لشکر کے ساتھ وہاں پہنچا تو ہر اول دستہ کشتیوں کو رسیوں سے باندھ چکا تھا۔ اب ان کشتیوں کو ایک پل کے طور پر دریا میں ڈالنا تھا۔ لشکر جوں ہی پہنچا، رسیوں میں بندھی ہوئی کشتیوں کو دریا میں ڈال دیا گیا اور کشتیوں کا پل بنانے والے آدمی دریا کے پار چلے گئے اور رسی دوسرے کنارے پر باندھ آئے۔ لشکر دریا عبور کر رہا تھا، ادھر قلعے میں یہ خبر ہوا کی طرح پھیل گئی کہ مسلمانوں کی فوج آ گئی ہے۔ قلعہ بند شہر میں نفس و نفسی اور افراتفری پیدا ہو گئی۔ اس قلعے میں پہلے یہ خبر پہنچی تھی کہ عرب کی فوج اور اس کے آگے قلعہ گھاس بھوس کی جھوپڑیوں کی طرح اڑ رہے ہیں۔ قلعے کا حاکم سہیرہ تھا جو ضد کا بڑا ہی پکا تھا اور خطرناک حد تک دلیر آدمی تھا۔ اس نے اپنی فوج اور شہر کے لوگوں کو ہراساں نہیں ہونے دیا۔ شہر کے چند ایک سرکردہ آدمی صحرا کے پاس گئے اور اسے کہا کہ انہوں نے قلعے کی دیواروں پر جا کر مسلمانوں کے لشکر کو دیکھا اور یہ لشکر بہت زیادہ ہے، تم لوگ چاہتے ہو کیا؟